सामीन इकराम, यहाँ पर जो आप लोग कुरान मजीद का मुश्किल लफ्ज़ देख रहे हैं, इस लफ्ज़ की अदायगी में बाद लोग मिस्टेक करते हैं कि मीम को इस अलिफ की वजह से खींच कर अदा कर देते हैं। वो ये समझते हैं कि जैसे हमने यहाँ ता को इस अलिफ की वजह से खींच कर अदा करना है, इसी तरह हमने इस मीम को भी अलिफ की वजह से खींच कर अदा करना है। तो यहाँ आप लोग सीख सकेंगे कि हमने इस मीम को खींच कर अदा करना है या नहीं। इसी पारा का आप ये दूसरा मुश्किल लफ्ज़ देख रहे हैं जिसकी अदायगी में बाद लोग मिस्टेक करते हैं। यहाँ पर बाद लोगों को इस लफ्ज़ के हिजे करना ही नहीं आते कि हमने इस लफ्ज़ के हिजे किस तरह से करने हैं। और इस पारा का तीसरा मुश्किल तरीन लफ्ज़ आप लोग देखेंगे। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ तीन वाव एक साथ है। पहली वाव के ऊपर ज़बर है, दूसरी वाव साकिन है और तीसरी वाव जो है ये मुशद्दद है। तो अब यहाँ पर हमने किस वाव को अदा करना है और किस वाव को अदा नहीं करना, और हमने इस लफ्ज़ की दुरुस्त अदायगी किस तरह से करनी है। तो आज की इस वीडियो में हम सूरतुल अनफाल और पारा नंबर 10 वअलमू के मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे। आप लोग मुकम्मल तवज्जो के साथ इन अल्फाज को सीखें। तो चले आए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना शर्रद्दवाबी, हमजा नून जेर इन, नून ज़बर न, इन, नून मुशद्दद पर गुना करेंगे। इसके बाद शीन को रा मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। शीन रा ज़बर शर, जो मुशद्दद हरूफ होते हैं वो सख्ती के साथ अदा किए जाते हैं। शीन रा ज़बर शर, रा दाल ज़बर रद, इन्ना शर्रद, दाल ज़बर दा, इन्ना शर्रद। अब वाव को हमने इस अलिफ मद्दा की वजह से खींचते हुए बा मुशद्दद के साथ मिलाना है। वाव अलिफ बा मद ज़बर वाब, बाज़ेर बी, वाबी। इन्ना शर्रद्दवाबी, इन्ना शर्रद्दवाबी इंदल्लाहिल्लज़ीन कफ़रू फ़हुम ला युमिनून। अब यहाँ पर आप लोग पारा नंबर 10 और सूरतुल अनफाल इसका दूसरा मुश्किल तरीन लफ्ज़ देख रहे हैं। यहाँ पर बाद लोग मिस्टेक करते हैं कि मीम को इस अलिफ की वजह से खींच कर अदा करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आपके जहन में अलिफ मद्दा वाला कायदा सही तरह से जहन नशीन होना चाहिए कि अलिफ खाली अलिफ मद्दा कब होता है। यहाँ पर देखें कि लाम है और लाम के बाद है अलिफ खाली, तो यहाँ लाम पर है ज़बर, तो ये वाला जो अलिफ खाली है ये अलिफ मद्दा बन रहा है, क्योंकि अलिफ मद्दा का कायदा है अलिफ खाली हो और उससे पहले वाला हरफ कोई भी हो उसके ऊपर ज़बर होगी तो वो अलिफ मद्दा होगा, और उसकी वजह से हम उस हरफ को हम खींच कर अदा करेंगे। तो यहाँ हम लाम को इस अलिफ की वजह से खींच कर अदा करेंगे। लाम अलिफ ज़बर ला, ला यफ़क़हून। लेकिन यहाँ देखें कि यहाँ अलिफ खाली तो है लेकिन मीम पर ज़बर नहीं है बल्कि नीचे ज़ेर है। तो यहाँ जो अलिफ खाली है ये अलिफ मद्दा नहीं है बल्कि ये रस्मुल ख़त है, इसको हम अदा नहीं करेंगे। तो हमने मीम को बगैर खींचे ही अदा करना है। मीम ज़ेर मी, हमजा ज़बर आ, मी आ, ता या ज़बर तई, और अब इसके बाद जो नून है इसको भी वक़फ़ की वजह से साकिन करेंगे। तो फिर ता को या साकिन और नून साकिन के साथ मिलाते हुए इस तरह से अदा करेंगे, ता या नून ज़बर तईन, मिअतैन, मिअतैन, व यकुम मिनकुम। अब यहाँ देखें कि यहाँ भी वही लफ्ज़ है और यहाँ भी हमने मीम को इस अलिफ खाली की वजह से खींच कर अदा नहीं करना, क्योंकि यहाँ भी जो अलिफ है ये सिर्फ रस्मुल ख़त है, इसकी वजह से मीम को खींच कर अदा नहीं करेंगे। और यहाँ भी मीम को बगैर खींचे इस तरह से तिलावत करेंगे, मिअतुई, ता या दो पेश, तुई, मिअतुई यग़लिबू,
اب اسی طرح یہاں پر بھی آپ لوگ سورہ انفال پارہ نمبر 10 میں یہ تیسرا مشکل ترین لفظ دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر 3 واؤ ایک ساتھ ہیں، تو اب ہم نے ان واؤ کے ہجے کس طرح سے کرنے ہیں، کس واؤ کو کس واؤ کے ساتھ ملانا ہے اور کون سی واؤ کو چھوڑنا ہے، آپ لوگ مکمل توجہ کے ساتھ اس لفظ کی ادائیگی کو بھی سیکھیں گے۔ وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا۔ اب یہاں پر بعض لوگ مجہول ادائیگی اس طرح سے کرتے ہیں، آوَو یعنی واؤ کو ساکن ادا کرتے ہیں، تو یہاں اس بات کو نوٹ کر لیں کہ ہم نے واؤ ساکن کو ادا نہیں کرنا، ہم نے واؤ مشدد کو ادا کرنا ہے۔ پہلی واؤ جو زبر کے ساتھ ہے اس کو ہم نے واؤ مشدد کے ساتھ ملانا ہے، درمیان میں جو واؤ ساکن ہے اس کو ہم نے چھوڑ دینا ہے۔ تو جب واؤ مشدد کو ادا کریں گے تو پھر ہم نے اس حرف کو سختی کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ حمزہ کھڑی زبر آ، واؤ واؤ زبر وو، وو واؤ زبر و، آ وو و، نون زبر نہ، صاد زبر صا، ناصا، را واؤ پہ شروع، نصروا، آوَوا وَنَصَرُوا، وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ۔ اور یہاں پر دیکھیں کہ یہ بھی سورہ انفال ہے اور پارہ نمبر 10 ہی ہے، اور یہ لفظ اس سورہ مبارکہ میں دوسری بار یہاں پر آیا ہے، اور اس لفظ کو بھی ہم نے پہلے کی طرح ہی تلاوت کرنا ہے، یہاں پر بھی مسٹیک نہیں کرنی۔ ہم نے واؤ کو تیسری واؤ جو مشدد ہے اس کے ساتھ ملانا ہے، یہاں واؤ ساکن کو چھوڑ دیں گے، اور اس لفظ کو ہم نے اس طرح سے تلاوت کرنا ہے، وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ، تا واؤ دو پیش، تُم، مغفرۃ ورزق کریم۔ اب یہاں پر آپ لوگ اس سورہ مبارکہ کا آخری مشکل ترین لفظ جو ہے وہ سیکھیں گے۔ یہاں پر دیکھیں کہ یہاں بھی واؤ خالی ہے اور یہاں بھی واؤ خالی ہے اور اس کے بعد الف بھی خالی ہے، تو یہاں پر سب سے پہلے اس لفظ کے ہجے کرنا سیکھیں تاکہ آپ لوگ روانگی کے ساتھ بھی اس لفظ کی درست ادائیگی کر سکیں۔ واؤ زبر وا، حمزہ پیش او، وا او، لام لام پیش لل۔ اب ہم نے حمزہ کو اس واؤ کی وجہ سے کھینچ کر ادا نہیں کرنا، کیونکہ یہ واؤ مدہ نہیں ہے بلکہ یہ رسم الخط ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، تو حمزہ کو بغیر کھینچے ہی ادا کریں گے، اور یہاں لام کو لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، واؤ اور الف کو یہاں بھی چھوڑ دیا جائے گا کیونکہ ان کے اوپر بھی کوئی حرکت نہیں ہے اور یہ بھی صرف رسم الخط ہیں۔ وَأُولُو الْأَرْحَامِ وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دے اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔